अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। आपने बहुत से वाकयात सुने होंगे जिसमें छोटे बच्चों के साथ बदफेली की जाती है, उनको कत्ल किया जाता है, उनके टुकड़े किए जाते हैं, उनको फेंक दिया जाता है। मैं ये कहूँगी कि सैकड़ों प्रोग्राम्स बजाते खुद मैंने प्रेजेंट किए आपके सामने, आपको दिखाए, मगर जो वकुआ आपके सामने आज मैं रखने जा रही हूँ, इस केस में एक औरत को बच्चों के साथ बदसेली करने की गंदी लत लगी हुई है। ये औरत ज्यादती करके उनके गले काटती है। लेट नाइट जैसे ही अच्छा खासा अंधेरा होता है और बाहर खामोशी होती है, तो उनकी लाशों को 100 साल पुराने दरख्त के नीचे फेंक आती है। ये दरख्त इस गांव में बहुत मशहूर है और लोग इस दरख्त से हट के चलते हैं क्योंकि ये बहुत बूढ़ा और बहुत पुराना और बहुत घना दरख्त है। इस इलाके के लोगों ने इस औरत और इसकी फैमिली के डर से अपने बच्चों को स्कूल भेजना, एकेडमी भेजना, मदरसे भेजना छोड़ दिया है, बल्कि आप ऐसे कहने के बंद कर दिया है। घर से बच्चों को माएं निकलने नहीं देती। जो बच्चे दरिंदगी का निशाना बने, उनकी फैमिली के साथ मेरी खुद बात हुई है। घर वालों ने मुझे जो कुछ बताया है, यकीन माने कि मैं एज इट इज आपको नहीं बता पाऊंगी। उसकी वजह यह है कि वो बातें ऐसी नहीं है जो मैं आपको बैठ के यहाँ पर बताऊं, मगर कुछ चीजों से पर्दा जरूर हटाऊंगी ताकि आप लोगों के कान और आंखें खुली रहें, खड़े रहें। एक एफआईआर भी दर्ज हुई है। ये औरत साइको है, इसकी फैमिली साइको है। और ये कौन लोग हैं, ये क्यों ऐसा करती है, बच्चों के साथ ये ज्यादती क्यों करती है और फिर इनको कत्ल करती है और फिर उसी दरख्त के नीचे फेंक आती है, माजरा क्या है। हैरान कुन इंकिशाफात। आगे बढ़ते हैं। ये जो अफसोसनाक वाकया मैं आपको सुना रही हूँ, यह है फैसलाबाद का ये वकुआ है। और फैसलाबाद का एक गांव है जिसे कहते हैं माजीवाल, इस गांव का नाम है। इस माजीवाल गांव का ये वाकया है। घर के सरबराह हैं मोहम्मद हफीज। अल्लाह ताला ने मोहम्मद हफीज को 7 बेटे और 2 बेटियां अता फरमाई हैं। सबसे बड़े बेटे का नाम है अब्दुल अजीज, जिसकी उम्र तकरीबन 17 साल है। तीसरे नंबर वाले बेटे का नाम है अब्दुल कदीर। अब्दुल कदीर की उम्र है 13 साल। अब्दुल कदीर बहुत ज़हीन बच्चा है। 7th क्लास का ये स्टूडेंट है। गवर्नमेंट स्कूल में ये पढ़ता है, मदरसे जाता है। इसका जो वालिद है, ये एक भट्टे के ऊपर काम करता है और पूरी जिंदगी उसी भट्टे पर काम करते हुए इसकी गुजर गई। कदीर एक दिन अपने अब्बू को कहता है कि अब्बू मैंने साइकिल लेनी है, मुझे बहुत पसंद है, आप मुझे साइकिल ले दें। अब्बू बेचारा मजदूर आदमी है, दिल तो करता है बेटे को साइकिल लेकर दे, लेकिन जेब इजाजत नहीं देती। अब्बू कहते हैं बेटा जब पैसे आएंगे तो मैं ले दूंगा, अभी फिलहाल मुझे ना बोलो। फिर उसके बाद ये बच्चा जो है, मगरिब जैसे ही होती है, अपनी अम्मी से कहता है कि अंडे बॉईल कर दें। वो 15 से 20 अंडे डेली मगरिब के टाइम लेकर निकलता है। इशा तक वो 15-20 अंडे बेच देता है। जो उसमें से बचत आती है, जाहिर अगले दिन भी तो अंडे खरीदने हैं, जो बचत आती है उसके लिए इसने मिट्टी का एक बड़ा खूबसूरत सा गल्ला रखा हुआ है। उसके अंदर बचत डालता रहता है, जमा करता है। नियत क्या है, जब इसमें पैसे ज्यादा हो जाएंगे, जब ये गल्ला भर जाएगा, मैं इन पैसों से साइकिल खरीदूंगा। मासूम ख्वाब, छोटे छोटे ख्वाब। 17 नवंबर को अंडे उठाए, कूलर में डाले, नमक काला रखा, ऊपर से ढक्कन लगाया, निकल गया बाहर। एज यूजुअल यही रूटीन है इस बच्चे की। ये निकलता है और अंडे बेच के आता है। नॉर्मली तो ईशा के टाइम ये घर आ जाता था, लेकिन उस दिन 17 नवंबर को रात के 10 बज गए, कदीर घर नहीं आया। माँ परेशान है, वालिद परेशान है, बहनें परेशान है, भाई परेशान है, लेकिन कदीर घर नहीं आया। वालिद हफीज, वालिदा, भाई, गांव वाले सब ने कदीर को ढूंढना शुरू किया, मगर कदीर कहीं ना मिला। पुलिस को जाकर बताया, गुमशुदगी की रिपोर्ट रोजनामचे में दर्ज की और पुलिस ने भी ढूंढा, नाके लगाए, मगर कदीर कहीं ना मिला। वेरी नेक्स्ट डे 18 नवंबर को, अगले दिन सुबह 7:15 बजे एक कॉल आई हफीज को। उस कॉल पर ये बताया गया है कि वही दरख्त जो 100 साल पुराना है, जिससे सब डर के चलते हैं, साइड पे होकर चलते हैं, उसी दरख्त के नीचे लाश पड़ी हुई है हमारे कदीर की। गांव में आपको पता है, गांव छोटा होता है, सब एक दूसरे को जानते हैं, सब एक दूसरे से अटैच होते हैं, इज्जत करते हैं, खरे लोग होते हैं। बाप हक्का बक्का हो जाता है, ये क्या मुझे खबर मिली, फौरन उस दरख्त के पास पहुंचता है। जरा दिल थाम के मेरी बात सुनिएगा। कदीर के गले को काटा होता है, ब्लड जमा होता है, अंदर से नाड़ें बाहर आई होती हैं, चेहरे पर मुख्तलिफ जगहों पर छुरियों के निशानात हैं, सर पर मुख्तलिफ जगहों पर ईंटें पत्थर मारे गए हैं, सर फटा हुआ है।
کان کٹا ہوا ہے, گردن ٹیڑھی ہوئی ہے, زبان باہر آئی ہوئی ہے, آنکھیں باہر آئی ہوئی ہیں تکلیف کے مارے. میرے پاس اس بچے کی بہت سی تصاویر موجود ہیں, ڈیٹا ہے میرے پاس, لیکن پالیسی کے مطابق بھی میں آپ کو نہیں دکھا سکتی, اور اگر پالیسی اجازت بھی دیتی تو میں آپ کو اس بچے کی تصویریں نہ دکھاتی, کیونکہ دیکھنے کے قابل نہیں ہے. خوف آتا ہے دیکھ کے کہ کیا قصور تھا معصوم بچے کا. جیسے ہی دیکھتا ہے اوئے ہوئے, وہ تو وہیں پہ چیخو پکار شروع کر دیتا ہے, رونا پیٹنا ڈال لیتا ہے, اور اس کو لوگ وہاں پر بڑی مشکل سے کنٹرول کرتے ہیں. ڈچکوٹ پولیس اسٹیشن اس ایریا کو لگتا ہے کہ جو گاؤں میں نے آپ کو بتایا ماجی وال, ڈچکوٹ پولیس اسٹیشن کی نفری بھی وہاں آتی ہے, سب کچھ دیکھتی ہے. ان دا مین وائل ایک FIR درج کر لی جاتی ہے, اور جیسے ہی FIR درج ہوتی ہے تو پھر ہی پوسٹ مارٹم ہوتا ہے. اب تفتیش کا آغاز ہو گیا, ڈیڈ باڈی کو اٹھایا, ہاسپٹل THQ بھیج دیا پوسٹ مارٹم کے لیے, میڈیکل رپورٹ کے لیے. میڈیکل رپورٹ یہ بتاتی ہے, پوسٹ مارٹم رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ اس بچے کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے, اس پر تشدد کیا گیا ہے, اور اس کا گلا کاٹا گیا ہے. یہ اس کے کاز آف ڈیتھ بتائے گئے اس میڈیکل رپورٹ میں. آگے چلیں. CPO آج کل تعینات ہیں کامران عادل صاحب, ان کو اس خبر کے بارے میں علم ہوا تو فوراً سے انہوں نے ایک نوٹس لیا اور ایک ٹاسک اپنی ٹیم کو دیا کہ مجھے یہ کیس سالو چاہیے ود اریسٹڈ ایکیوزڈ. پولیس کی دوڑیں لگ گئیں ڈچکوٹ پولیس کی. ڈچکوٹ پولیس اب تیزی سے تفتیش کر رہی ہے. اسی گاؤں کے 3 اوباش اچکوں کو شک کی بنیاد پر پوچھ گچھ کے لیے پولیس اسٹیشن بلاتی ہے پولیس. کچھ شواہد جو میں آپ کو یہاں بیان نہیں کر سکتی, اگر میں بیان کروں گی تو اٹ مینس کہ میں کرمنلز کو اویئر کر رہی ہوں کہ تم لوگ پکڑے کیسے جاتے ہو, تو وہ بتانا مناسب نہیں ہے. کچھ شواہد ہیں پولیس کے پاس جو پولیس نے مجھے بتائے ہیں, لیکن ہم پبلکلی نہیں بات کریں گے اس پر. وہ شواہد پولیس دیکھ رہی ہے اور سوال جواب کر رہی ہے, تو پولیس کا جو شک ہے وہ یقین میں تبدیل ہو گیا, سچ میں تبدیل ہو گیا کہ واقعی یہ کام ڈالا ہے انہوں نے. اب اس میں 3 ملزمان ہیں. ایک خاتون ہے جس کا نام ہے الماس, اس کا بیٹا ہے جس کا نام ہے مجاہد, ایک ان کا رشتہ دار ہے جس کا نام ہے جنید. یہ تینوں سامنے آئے ہیں اب تک, جن میں سے 2 کو گرفتار کر لیا. الماس بی بی خاتون گرفتار ہے, جنید جو کہ پرنسپل ایکیوزڈ ہے, نامزد ملزم ہے, گرفتار ہے. مجاہد 3rd ایکیوزڈ اب تک مفرور ہے اور پولیس پیچھے پیچھے ہے. اب ان اوباش نوجوانوں کے حوالے سے سن لیجئے. یہ اوباش نوجوان نشہ میں دھت ہو کر اپنے ڈیرے پر بیٹھے ہوئے تھے. اب اس ماحول کو ذرا امیجن کیجئے اپنے ذہن میں. اس ماحول میں ایک معصوم سی آواز آ رہی ہے بڑی دور سے, گرم انڈے گرم انڈے. اوباش نوجوانوں کے ذہن میں, دماغوں پر, باڈی پر شیطان سوار ہے, چونکہ نشے کیے ہوئے ہیں, دھت ہوئے ہیں شرابیں پی کے. جیسے ہی وہ آواز آتی ہے کہتے ہیں کہ جی اس بچے کو ڈیرے کے اندر بلا لو, اس سے انڈے کھاتے ہیں. بچے کو یہ لالچ تھا کہ میرے انڈے بک جائیں گے, وہ بھی چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے قدم لے کے ڈیرے کے اندر چلا گیا. جاتے سار اوباش نوجوانوں نے اس بچے کا زیادتی کی اور پھر اس کو قتل کیا. الماس خاتون, میں بہت حیران ہوں, میں بھی کچھ خواتین مجھ سے ناراض ہو جائیں کہ خواتین کے خلاف بہت بولتی ہیں, لیکن جو حقیقت ہے وہ بیان کرنی چاہیے. الماس سب دیکھ رہی ہے, منع نہیں کر رہی. خوف نہیں آیا اس بی بی کو, عورتوں کو تو خوف آ جاتا ہے پر اس کو خوف نہیں آیا, سب دیکھتی رہی ہے, منع نہیں کیا. مجھے گاؤں والوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ جو الماس بی بی ہے, کوئی 50 سال کے قریب اس کی عمر بتائی گاؤں والوں نے, کہتے ہیں کہ یہ ڈیورسڈ خاتون ہے, یہ سارے کے کام یہ خود کرواتی ہے, زیادتیوں والے کھڑے ہو کے باقاعدہ ساتھ دیتی ہے, اور خود بھی یہ گھنونی حرکت کرتی ہے. اس کے بعد مجھے گاؤں والوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ یہ بی بی کہتی ہے کہ اس کیس میں سے میرے بیٹے کا نام نکالو اور ٹوٹلی یہ پرچہ میرے پہ ڈال دو, تاکہ وہ بچہ اس کا مجاہد جو مفرور ہے اس کی جان چھوٹ جائے. یعنی اپنا بیٹا بچانا چاہتی ہے. پولیس کی تفتیش ابھی تک اس کیس میں جاری ہے, لیکن خوش قسمت یہ ہے کہ 2 ملزمان بھی گرفتار ہیں. پوسٹ مارٹم, میڈیکل رپورٹ, فورینسک پروسیجرز چل رہے ہیں. ہر قتل میں ایک آلہ قتل ہوتا ہے, کسی کے پاس پسٹل, کسی کے پاس خنجر, کسی کے پاس چاقو, کسی کے پاس چھری. اس کیس میں آلہ قتل جو ہے وہ ابھی تک پولیس نے برآمد نہیں کیا. یہ ثابت ہو چکا کہ قدیر کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اب یہ زیادتی کتنی بار ہوئی ہے, اور اس لاش کو اٹھا کر الماس پھینک کر آئی ہے, یہ مجھے متعلقہ پولیس نے بتایا ہے. خضر صاحب ہیں سب انسپیکٹر جو اس کیس کو
तफ्तीश कर रहे हैं, इसके आईओ हैं, उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने कहा जी बीबी ने उठाई है लाश और वो फेंक के आई है। बहुत से सवालात अभी भी ऐसे हैं जिनके जवाबात मैं भी चाहती हूँ और आप भी चाहते हैं, लेकिन तफ्तीश का अमल चूंकि जारी है तो खुद साख्ता बयान हम देते नहीं। गांव वाले ये कहते हैं कि इन्होंने एक बच्चे के साथ पहले ज्यादती की, उसको कत्ल किया, अब ये दूसरा केस सामने आया है, तो हमें इनसे बड़ा डर लगता है। और इस सारे मामलों में अलमास बराबर की शरीक है, हिस्सेदार है। गांव वाले इन ओबाश नौजवानों के मुतल्लिक ये भी बताते हैं कि ये मनशियात फरोश हैं। मैंने कहा जी कैसे आप साबित कर देंगे? उन्होंने कहा पुलिस से पूछें जाके। मैं पुलिस के पास गई और जाकर मैंने सवाल किया कि ये ओबाश नौजवान, इनका रिकॉर्ड क्या कहता है, सीआरओ क्या कहता है? जवाब आया जी ये मनशियात फरोश हैं। एक भाई पर 9C का पर्चा है, एक भाई नशा करने का इतना आदी है कि वो नशे के बगैर रह नहीं सकता, और मनशियात से रिलेटेड बहुत सी एक्टिविटीज इनके साथ है। इट मीन्स कि दे आर एडिक्टेड, आदी हैं, मनशियात फरोशी के काम करते हैं ये लोग। गांव वाले इनसे डरते हैं। पुलिस कहती है हम आपके साथ हैं, बच्चा दुनिया से चला गया है। अब आगे देखते हैं कि बाकी दो जो हैं मुल्जिमान वो कब तक पकड़े जाते हैं, और ये जो पकड़े गए हैं ये अंदर कितनी देर रहते हैं, और जब ये बाहर आएंगे तो ये फिर उस गरीब घराने का हाल क्या करेंगे, अल्लाह ना करे, लेकिन देखना भी बाकी है। थैंक यू।